آپ کی یاد بھی عجب شے ہے، آپ کی یاد بھی عجب شے ہے، زمانے کے پھول زمانے کے اور بعد رکھا ہے میں نے رفتے سفر، باندھ رکھا ہے میں نے رفتے سفر کہ سرکار کب کہ سرکار کب بلاتے ہیں، زمانے کے دور جاتے ہیں، رسول جاؤں میں مدینے میری اوقات نہیں ہے، جاؤں میں مدینے میری اوقات نہیں ہے، گر آپ بلا لیں تو بڑی بات نہیں ہے، سلام کے لیے حاضر نانیر وگایا بڑھ دیے تے نہ دکھڑے سنایا بڑھ دیے، اللہ تیا سونیا محبوبہ وہ گل تے بنایا بڑھ دیے، سلام کے لیے حاضر سلطان
तन दौलत दी खेड़ नहीं अमीरां दी गल ना गरीबां दी गल मदीने च जाना नसीबां जाना खेड़ मुकद्दरां दी कोई तन दौलत दी खेड़ नहीं ते कई दौलत वाले ले जांदे मस्कीन नजारे लैंदे ने सलाम के लिए हाजिर और हजूर आप जो सुन ले तो बात बन जाए हजूर आप जो कह दें तो काम हो जाए हजूर आप जो कह दें तो काम हो जाए और हजूर आप जो चाहें तो कुछ नहीं मुश्किल किस्मत के पास लेंगे के पास लेंगे चंद्रा हो जाए और मैं शादी शाद मरूंगा अगर दमे आखिर जुबां पे जारी और नजर से चूम